अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तौफीक रशीद ख़ान। आज की इस वीडियो में हम डिटर्मिनर और एडजेक्टिव के बीच में फ़र्क पर बात करेंगे, यानी कि इनके बीच में डिफरेंस क्या है। और इसके अलावा मैं आपको डिटर्मिनर के टाइप्स भी समझाऊंगा, यहाँ पर मैंने लिख रखे हैं। मैं बड़ी ही डिटेल में आपको ये समझाऊंगा इंशाल्लाह। एक कोशिश करूंगा ऐसे समझाने की कि आप इसको फिर कभी ना भूल पाए। बस आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक देखिए, ताकि आपके इसके मुतालिक जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो सके। तो जो सबसे पहली बात है जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि डिटर्मिनर्स एडजेक्टिव्स दरअसल एक ही चीज़ है। अब ऐसा भी नहीं है कि इनमें डिफरेंस नहीं है, डिफरेंस है, मैं आपको समझाता हूँ। मगर ये है कि डिटर्मिनर आप यूँ समझ लीजिए कि एडजेक्टिव की एक टाइप है, मगर एक बड़ी सी टाइप है जिसके अंदर फिर अपने 5 टाइप्स आ जाते हैं, यानी कि ये एडजेक्टिव का ही हिस्सा है, ठीक है। मगर यहाँ पर डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि हर डिटर्मिनर एडजेक्टिव तो है, मगर हर एडजेक्टिव डिटर्मिनर नहीं होता। आप मेरी बात समझ पा रहे हो ना? खैर, मैं यहाँ पर जब एग्जांपल्स में आपको समझाऊंगा तो आप उसको जो है ना बेहतर तरीके से समझ पाओगे। अब चलो डिटर्मिनर, वर्ड डिटर्मिनर को समझते हैं कि डिटर्मिनर का मतलब क्या होता है। डिटर्मिनर का मतलब होता है तयीन करंदा, कोई ऐसा शख्स, कोई ऐसी चीज़ जो किसी चीज़ को तयीन करे। तो अगर हम ग्रामर की रूह से इसको समझने की कोशिश करें तो ऐसा वर्ड जो नाउन को तयीन करे, यानी नाउन की या हमें नाउन के मकदार के मुतालिक बताए, नाउन के तादाद के मुतालिक बताए, उसके अलावा नाउन की खासियत के बारे में बताए, नाउन की अमूमियत के बारे में बताए, यानी कि जो नाउन को ख़ास करे, यानी लिमिटेड करे। अगर आपको सिंपल अल्फाज में समझाऊँ, जो नाउन को महदूद करे वो हमारे पास कहलाते हैं डिटर्मिनर्स। अब एडजेक्टिव तो बहुत सारे हैं, जैसे कि आप एग्जाम्पल में ब्यूटीफुल लीजिए, नाइस लीजिए, तो ये भी एडजेक्टिव्स हैं, मगर ये नाउन को ख़ास नहीं करते, महदूद नहीं करते, तो लिहाजा ये हमारे पास एडजेक्टिव्स है, डिटर्मिनर्स नहीं। और ऐसे वर्ड जो नाउन को ख़ास करते हैं, महदूद करते हैं, उसको एक लिमिट देते हैं, या उसकी गिनती के बारे में बताते हैं, या उससे हमें उसकी तादाद का पता चलता है, मकदार का पता चलता है, जो अगर आपको शॉर्ट में बताऊँ तो भाई जो तयीन करते हैं वो तमाम के तमाम एडजेक्टिव्स हमारे पास डिटर्मिनर्स कहलाते हैं। जैसे कि आप मिसाल के तौर पर 1 लीजिए, 5 लीजिए, अ लीजिए, एन लीजिए, द लीजिए, सम लीजिए, मैनी लीजिए, फ्यू लीजिए, तो ये ऐसे वर्ड्स हैं कि ये नाउन की तयीन करते हैं, कहीं ना कहीं पर ये नाउन को ख़ास करते हैं। अब आर्टिकल ए और एन का मतलब है कि भाई ये नाउन आम है, और द का मतलब है कि ये नाउन ख़ास है। इसी तरह 1 से हमें पता चलता है या 5 से हमें पता चलता है कि भाई 5 लोग हैं या एक पेन है, या यानी कि नाउन की तादाद के बारे में बताते हैं। इसी तरीके से मैनी से, फ्यू से भी हमें जो है ना नाउन की मकदार का पता चलता है, अगरचा वो मकदार गैर वाज़ेह होती है, मगर होती तो है ना। इसी तरीके से आप माई लीजिए कि माई हाउस, अब घर का तयीन किया जा रहा है मेरे साथ, यानी कि अब ये पता चल रहा है कि हाउस तो है, मगर ये हाउस किसका है, इस हाउस को ख़ास किया जा रहा है माई की मदद से। तो लिहाजा माई हमारे पास एक एडजेक्टिव तो है, एडजेक्टिव के साथ साथ ये, यानी कि एडजेक्टिव के अंदर ही ये हमारे पास डिटर्मिनर में भी आता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप एडजेक्टिव और डिटर्मिनर के डिफरेंस को समझ चुके होंगे। अब जब मैं एग्जांपल्स दूंगा तो आप और बेहतर तरीके से समझ पाओगे। मगर यहाँ पर जो है ना आपने एक बात और समझनी है, वो ये है कि डिटर्मिनर एक बड़ी सी टाइप है, इसके फिर खुद अंदर कई सारे इसके टाइप्स आते हैं, यानी कि ये एडजेक्टिव का हिस्सा तो है, मगर इसके फिर खुद जो है ना 5 हिस्से। जो सबसे पहले हमारे पास आता है वो है आर्टिकल्स, ठीक है। इंग्लिश में आर्टिकल कुल 3 है, ए है, एन है, द है। अब ये फंक्शन कैसे करते हैं इसके मुतालिक मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, बड़ी डिटेल से बनाऊंगा, तो वो आप ज़रूर देखना। मगर ये ए और एन जो है ना, ये किसी नाउन को आम दिखाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं सिंगुलर नाउन के साथ। और ये जो द है, इसका इस्तेमाल प्लूरल नाउन के साथ भी होता है, और इसका इस्तेमाल सिंगुलर के साथ भी होता है। ये नाउन को खास करने के लिए किया जाता है, यानी कि जब द का इस्तेमाल होता है तो इससे हमें ये पता चलता है कि भाई ये जो नाउन, जिस नाउन का जिक्र हुआ है, इसके मुतालिक रीडर भी जानता है और राइटर भी जानता है। इसका अमूमन इस्तेमाल तब होता है जब किसी कॉमन नाउन को हम दोबारा, या प्रॉपर नाउन की बाज़ औक़ात उनके साथ भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, बाज़ के साथ किया जाता है, बाज़ के साथ नहीं। वो खैर मैं आपको आर्टिकल की वीडियो में डिटेल से समझाऊंगा। तो ये 3 जो है हमारे पास, ये हमारे पास डिटर्मिनर है, ये तयीन करते हैं, ये 2 नाउन को आम दिखाते हैं, ये और ये, ए और एन, और ये जो द है ये नाउन को खास दिखाता है। तो लिहाजा नाउन की तयीन करने वाले वर्ड जितने भी हैं वो तमाम के तमाम उनका शुमार हमारे पास डिटर्मिनर्स में किया जाता है। तो यहाँ पर दूसरे नंबर पर हमारे पास है पोजेसिव डिटर्मिनर्स। अब आपने पोजेसिव एडजेक्टिव पढ़ा होगा, इस पर मैंने एक बड़ी मुफस्सिल वीडियो बनाई है। अगर आपने नहीं पढ़ा तो वीडियो के आखिर में मैं आपको, ये जो एंड स्क्रीन है इसमें मैं आपको एडजेक्टिव की प्लेलिस्ट लगा दूंगा, वहां से जो है ना आप पोजेसिव एडजेक्टिव की वीडियो देख लेना। जो पोजेसिव एडजेक्टिव्स है ना वो तमाम के तमाम ही पोजेसिव डिटर्मिनर्स है, क्योंकि जैसे कि ये तो मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ कि भाई डिटर्मिनर होते हैं एडजेक्टिव्स है।
تو جتنے بھی ایسے ہمارے پاس پوزیسیو ایڈجیکٹیوز ہے، ایڈجیکٹیو تو اپنی جگہ رہیں گے مگر پوزیسیو ایڈجیکٹیوز ہونے کے ساتھ ساتھ وہ پوزیسیو ڈٹرمنرز بھی ہے۔ یہاں پر آپ کو اس کا چھوٹا سا اوور ویو خیر دے دیتا ہوں۔ یہ پوزیسیو کا مطلب ہوتا ہے پوزیسیو ڈٹرمنرز، یعنی کہ ایسے ڈٹرمنرز، آپ چلو میں پوزیسیو ایڈجیکٹیو سمجھا دیتا ہوں، ویسے آپ وہ ویڈیو دیکھ لینا۔ پوزیسیو ایڈجیکٹیو ایسے ورڈز جو ملکیت بتائے، جن سے ہمیں ملکیت کا پتہ چلے اور جو ناؤن کے ساتھ ملکیت بتائے، وہ ہمارا پوزیسیو ایڈجیکٹیو کہلاتے ہیں۔ وہی دراصل جو پوزیسیو ایڈجیکٹیوز ہے وہی پوزیسیو ڈٹرمنرز ہے۔ تو یہاں پر ایگزامپلز میں نے یہاں پر مائی لکھا ہے، اب جیسے کہ میں نے آپ کو ایک مثال میں سمجھا بھی دیا کہ مائی ہاؤس، اس کے علاوہ یور پین، آپ کا پین، اب پین کو آپ کے ساتھ خاص کیا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے ہز کار، ہر، اٹس، اور دیئر، یہ کل ہمارے پاس یہی ہے جو ہم نے جتنے بھی پوزیسیو ڈٹرمنرز ہیں یہ تمام کے تمام میں نے یہاں پر لکھ رکھے ہیں۔ آرٹیکلز 3 ہے اور پوزیسیو ڈٹرمنرز ہمارے پاس کل 7 ہیں۔ اس کے علاوہ جو تیسری ہمارے پاس ڈٹرمنرز کی ٹائپ ہے وہ ہے ڈٹرمنیٹیو ڈیمونسٹریٹیوز۔ تو اگر آپ نے ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیو کی ویڈیو دیکھی ہے تو بھائی جو ڈیمونسٹریٹیو ایڈجیکٹیوز ہیں نا وہی ہمارے پاس ڈیمونسٹریٹیو ڈٹرمنرز بھی ہیں۔ اگر آپ نے ویڈیو نہیں دیکھی تو خیر ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو وہ جو ہے نا لنک اینڈ اسکرین میں لگا دوں گا، تو وہاں سے آپ وہ ویڈیو بھی ساتھ میں دیکھ لینا۔ تو یہ ہمارے پاس انگریزی میں کل 4 ہے، دس، دیٹ، دیز اور دوز، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پر میں آپ کو کہتا ہوں کہ دس پین از مائن، یہ پین میرا ہے، تو دس کی مدد سے یہ پین جو ہے اس کو خاص کیا جا رہا ہے، یعنی کہ یہ دس اس پین کی تعین کر رہا ہے کہ یہ والا پین، کوئی دوسرا پین نہیں، یہی والا پین۔ اسی طریقے سے دیٹ، دیز اور دوز، ان کا استعمال بھی کیا جاتا ہے۔ تو لہٰذا یہ ہمارے پاس جتنے بھی ہیں ان کا استعمال بھی، یہ جو چاروں ہے یہ ان کا استعمال بھی ہم، ان کا شمار بھی ہم ڈٹرمنرز میں کرتے۔ اس کے علاوہ جو چوتھی ٹائپ ہے ہمارے پاس وہ ہے انٹروگیٹیو ڈٹرمنرز۔ تو آپ نے انٹروگیٹیو ایڈجیکٹیوز پڑھے ہی ہوں گے، اگر آپ نے نہیں پڑھے تو اس پلے لسٹ کے اندر آپ کو انٹروگیٹیو ایڈجیکٹیو کا بھی ویڈیو مل جائے گا۔ تو جتنے بھی ہمارے پاس انٹروگیٹیو ایڈجیکٹیوز ہیں نا وہ تمام کے تمام ہی ہمارے پاس انٹروگیٹیو ڈٹرمنرز ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو آخری ہمارے پاس آتا ہے وہ ہے کوانٹیفائرز۔ تو کوانٹیفائرز جو ہے ان سے ہمیں تعداد اور مقدار کا پتہ چلتا ہے۔ یہاں پر ایگزامپلز میں نے لکھا ہے مینی، فیو، ہاف، 5، تھرڈ وغیرہ وغیرہ۔ ان کے ساتھ وغیرہ اس لیے لکھا ہے کہ بھئی یہ بے شمار ہے، کیونکہ جتنی بھی گنتی ہے نا یہ تمام کے تمام ہی ہمارے پاس کوانٹیفائرز میں آتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ خیر یہ مینی، فیو، ہاف وغیرہ یہ تو اتنے زیادہ نہیں ہے سب، مگر یہ گنتی جو ہے یہ بہت زیادہ ہے، تو لہٰذا اس لیے میں نے یہاں پر ایٹسٹرا لگا کر یہ بات یہاں پر ہی ختم کر دی۔ مگر چلو میں آپ کو یہ سمجھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اس سے بہتر سمجھ لگ سکے کہ بھئی یہ کوانٹیفائرز کیا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ کیوں جو ہے نا ہمارے پاس ڈٹرمنرز ہیں۔ تو کوانٹیفائرز ہمارے پاس ایسے ایڈجیکٹیوز ہوتے ہیں جن سے ہمیں کسی ناؤن کی معلوم تعداد، معلوم مقدار یا غیر معلوم تعداد یا غیر معلوم مقدار کا پتہ چلتا ہے۔ جیسے کہ مینی ہے ہمارے پاس، مینی بوائز ور پلئنگ آؤٹ سائڈ، کئی لڑکے باہر کھیل رہے تھے۔ تو اب اس مینی کی مدد سے باہر پتہ چلتا ہے کہ جو بوائز تھے، جو لڑکے تھے وہ کئی تھے، ایک سے زیادہ تھے۔ خیر یہ تعداد یہاں پر جو ہے یہ غیر معلوم ہے، مگر پھر بھی ایک لحاظ سے تعداد تو ہے ہی، تو لہٰذا مینی بھی ناؤن کی تعین کرتا ہے اور اس کا شمار کوانٹیفائرز میں ہوتا ہے، اور کوانٹیفائرز ہمارے پاس ڈٹرمنر کی ہی ایک ٹائپ ہے۔ اس کے علاوہ 5 لیجئے، 5 eggs were broken، یعنی کہ 5 انڈے ٹوٹے ہوئے تھے۔ تو اب یہاں پر اس 5 سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بھئی جو انڈے ٹوٹے تھے ان کی تعداد کتنی تھی، ان کی 5 تھی، تو لہٰذا انڈوں کو خاص کر رہا ہے یہ 5، تو لہٰذا یہ بھی ہمارے پاس جو ہے نا یہ ڈٹرمنر ہوا، اور ڈٹرمنر کے اندر یہ ہمارے پاس کوانٹیفائرز میں آتا ہے۔ تو یہ تھی ڈٹرمنر اور ایڈجیکٹیو کے ڈفرینس پر ایک چھوٹی سی ویڈیو، اور اس کے علاوہ میں نے یہاں پر ڈٹرمنر کے اس کے اندر ٹائپس بھی بیان کیے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ٹائپ سمجھ میں آئیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اگر نئے ہیں تو اس چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، کیونکہ جب آپ چینل کو سبسکرائب کرتے ہو تو اس سے بڑی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔